वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूं आरिफा नूर। आज प्रोग्राम में सबसे पहले हम बात करेंगे सुप्रीम कोर्ट में जो हम कह सकते हैं कि तारीखी प्रोसीडिंग्स चल रही हैं, प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट के ख़िलाफ़ जो पिटिशंस आई हैं उस पर। ऑब्वियसली ये पहला वाक़या है सुप्रीम कोर्ट में, पहला ऐसा केस है जिसकी लाइव टेलीकास्ट हो रही है और मुख्तलिफ चैनल्स पर भी वक्तन फ़वक्तन हमें ये ब्रॉडकास्ट नज़र आता है जो PTV इसेंशली कैरी कर रहा है। मगर ये ऑब्वियसली सुप्रीम कोर्ट माजी के अंदर भी बहुत इस तरह का मुतहरिक रहा कि लोगों की नज़रें रहीं और तफसील से लोगों ने केसेस को फॉलो किया। मगर ये ऑब्वियसली क्योंकि इस तरह टेलीकास्ट हो रहा है इसलिए बहुत तवज्जो लोगों की इस पे लगी हुई है। मगर एक चीज़ जो अब बार बार नज़र आ रही है और हम कह सकते हैं कि शायद वो इस लाइव ब्रॉडकास्ट की वजह से ही इतनी वाज़ेह हुई है, वो ये है कि अगर जो कुछ जजेस हैं जिनके ख़यालात में ऑन द फेस ऑफ इट लगता है कि इख्तलाफात हैं या वो इत्तफाक नहीं करते, वो भी लाइव प्रोसीडिंग्स की वजह से हाईलाइट होता चला जा रहा है। आज भी ऐसा ही एक मौका आया जब चीफ जस्टिस साहब के जो रिमार्क्स थे उन्होंने ज़िक्र किया इसका कि वो चाहते थे कि ये केस जो है जल्दी से निमट जाए ताकि सुप्रीम कोर्ट जो बाकी इतने केसेस हैं, पेंडेंसी का मसला है, उस पर तवज्जो दे सके। और इसीलिए उन्होंने ये एक मौके पे जब जो फैसल सिद्दीकी साहब हैं लीगल एक्सपर्ट, वो बात कर रहे थे, वो आर्ग्यू कर रहे थे, तो उन्होंने कहा कि आप हर सवाल का जवाब ना दें, आप सिर्फ जो दलाइल हैं उसके ऊपर तवज्जो दें। और इस पे उन्होंने ये बात भी की कि कई केसेस जो हैं वो पेंडिंग हैं और जितनी जल्दी हम इसको सुनेंगे और जितनी कोशिश मैं कर रहा हूँ कि जल्दी सुना जाए वो उतनी ही ताख़ीर हो रही है इसके अंदर। जिसमें फिर जो मुनीब अख्तर साहब हैं उनके भी सामने पॉइंट्स आए कि उन्होंने कहा कि मैं सवाल पूछ रहा हूँ और अगर आप मुझे पूछने नहीं देंगे तो फिर मेरा यहाँ होने का फ़ायदा क्या है। एक दफ़े फिर इस तरह के कमेंट से लगा कि इख्तलाफात जो हैं वो बेंच पे, फुल कोर्ट बेंच पे नज़र आ रहे हैं और जो जजमेंट है हो सकता है वो भी इन्हीं इख्तलाफात की लाइंस पर भी हो। बट खैर बिकॉज लाइव ब्रॉडकास्ट हो रहा है, काफ़ी अहम ये केस है। इसके साथ साथ चीफ जस्टिस साहब के कुछ और रिमार्क्स भी ऐसे हैं जिनको बहुत दिलचस्पी से हम कह सकते हैं कि देखा गया है और उनके ऊपर बात हुई है। गुज़िश्ता रोज़ 9 अक्टूबर को जब यही प्रोसीडिंग्स हो रही थी तो उन्होंने रिमार्क्स दिए पार्लियामेंट के हवाले से और उन्होंने कहा कि पार्लियामेंट को कहते हैं कि नंबर्स गेम पूरी होनी चाहिए, लेकिन फ़र्द वाहिद आकर आईनी तरमीम कर दे तो वो ठीक है, पार्लियामेंट कुछ अच्छा करना चाहे तो उसको कुचलना चाहते हैं और 2/3 अक्सरियत ना हो तो पार्लियामेंट के अच्छे काम में रुकावट नहीं डालनी चाहिए। ऑब्वियसली इससे भी कुछ लोगों ने सवालात उठाए हैं कि ये क्या इससे क्या मुराद है चीफ जस्टिस साहब की। बट खैर ओवरऑल अब ये जो प्रोसीडिंग्स है एक और दिन के लिए ये जो है वो कर दी हैं और अब कल दोबारा प्रोसीडिंग्स होंगी और ये केस जो है जिस तरह चल रहा है उसी तरह चला जाएगा। ऑब्वियसली बहुत अहम ये कानून है क्योंकि इसका ताल्लुक जो है जो ये पार्लियामेंट ने पास किया है पिछले दिनों में, इसका ताल्लुक चीफ जस्टिस के पावर्स से है कि वो जो बेंचेस हैं उनका फैसला वो अकेले करते थे। ऑलवेज हैज़ बीन दैट हैज़ बीन द पावर ऑफ द चीफ जस्टिस। बट पिछले दिनों में जो कानून साजी की पार्लियामेंट ने उसके बाद ये जो पावर्स हैं अब ये जो 3 सीनियर मोस्ट जजेस हैं उनकी एक कमेटी के पास आ गया है। इस सारे मामले पे गुफ्तगू करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं वसीम सज्जाद साहब, साबिक चेयरमैन सेनेट हैं, सीनियर कानूनदान हैं और हमें ज्वाइन किया है बैरिस्टर अली ज़फ़र साहब ने, सीनियर कानूनदान हैं, रहनुमाए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सेनेट का हिस्सा भी हैं। वेलकम टू द शो जेंटलमैन। जी वसीम सज्जाद साहब, सर आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे। सर अब चीफ जस्टिस साहब को काफ़ी उनके रिमार्क से लगता है कि जैसे उनका ख्याल था कि वो जल्द ही इस केस से निमट पाएंगे, मगर वो स्ट्रेच होता चला जा रहा है बिकॉज ऑब्वियसली पिटिशनर्स भी बहुत हैं, उनके दलाइल भी हैं, फिर दूसरी तरफ से सवालात भी हैं। तो सर
یہ اٹ سارٹ آف ریمائنڈز ون آف دا فیکٹ کہ ہر کوئی بہت اچھی نیک نیت کے ساتھ آتا ہے، پر جو بھی پاکستان کے اندر سسٹمز ہیں، چاہے وہ جوڈیشل سسٹم ہو، چاہے وہ کہیں اور ہو، تو وہ جب وہاں پہنچتے ہیں تو تبھی احساس ہوتا ہے کہ جتنا افیشینٹلی ہم شاید اس کو چلانا چاہتے ہیں یہ ممکن نہیں ہے. ڈو یو تھنک دیٹ از آلسو واٹ از ہیپننگ ٹو دا چیف جسٹس سر؟ بات یہ ہے جی کہ لازمی بات ہے کہ چیف جسٹس صاحب کی خواہش ہوگی کہ یہ کیس جلدی نمٹ جائے، اور انہوں نے اس کا ذکر بھی کیا کہ اس کی فیصلے کی عدم موجودگی میں جو بینچز بنانے ہوتے ہیں، جو سپریم کورٹ کا کام کرنا ہوتا ہے، اس میں تاخیر ہو رہی ہے. لیکن جب 15 ججز بیٹھے ہوں، 15 دماغ ہیں اعلیٰ ترین، اور بہت سے وکلا ایک اہم نقطے پہ بحث کر رہے ہوں، تو پھر وقت لگتا ہے. اور میرے خیال میں کسی بھی کیس میں ہماری یہ روایت بھی ہے، انصاف کا تقاضا بھی ہے کہ جلدی نہ کی جائے اور آرام سے سنا جائے، کیونکہ جو بھی فیصلہ ہوگا اس کے بڑے دور رس نتائج ہوں گے پاکستان پہ، پاکستان کے آئینی ڈھانچے پہ، پاکستان کے جمہوری نظام پہ. تو یہاں پہ جو ایک بنیادی نقطہ ہے اور جس پہ یہ بات ہو رہی ہے، اور میرے خیال میں اسی پہ فوکس کرنا چاہیے، کہ کیا پارلیمنٹ کو اختیار ہے کہ وہ سپریم کورٹ کے رول میکنگ کے جو اختیارات ہیں اس میں مداخلت کرے، اور اگر ہے تو کس حد تک ہے. کیا اس میں اگر پارلیمنٹ مداخلت کرنا چاہتی ہے تو کیا عام قانون کے تحت کر سکتی ہے جس طرح کہ اب ہوا ہے، یا آئینی ترمیم کی ضرورت ہے جس کے لیے 2/3 اکثریت قومی اسمبلی میں اور سینٹ میں درکار ہوگی. تو لہٰذا یہ اہم مسئلے ہیں، اہم نکات ہیں، اور اس کا جس طرح میں نے عرض کیا کہ یہ ایک دور رس اس کے نتائج ہوں گے. لہٰذا اس میں اگر کچھ تاخیر ہوتی ہے، وقت لگتا ہے، تو کوئی بات نہیں، ہونے دیں، اور پاکستان کے سپریم کورٹ کو فیصلہ کرنے دیں کہ بھی اس کے کیا اثرات ہیں، کیا نتائج ہیں، قانون کی کیا حیثیت ہے. بالکل صحیح. علی ظفر صاحب، سر یہی جو نقطہ اٹھایا وسیم سجاد صاحب نے، سر کیا سچ مچ یہ اتنا اہم کیس ہے جیسے وسیم صاحب کہہ رہے ہیں کہ اس کے تو بہت دور رس نتائج ہوں گے آئین کے حوالے سے، قانون کے حوالے سے، سپریم کورٹ کے حوالے سے؟ بیکاز سر، اینڈ دا ریزن آئی آسک دس از بیکاز سر کئی لوگ یہ بھی سوال اٹھا رہے ہیں کہ اب ایک بہت ٹیکنیکل سا جو ایشو ہے جس کا شاید پبلک کے لیے وہ اتنا دلچسپی کا نہ ہو، اس کے اوپر فل کورٹ بینچ بیٹھا ہوا ہے، روز ٹرانسمیشن ہوتی ہے. سو کچھ تنقید بھی ہو رہی ہے کہ ملک میں اور بھی مسائل ہیں، سپریم کورٹ ایک بہت چھوٹے سے مسئلے کو لے کر سارے ججز اس پر بیٹھے ہوئے، کیا ضروری تھا اس طرح یہ کرنا؟ جی عارفہ، تھوڑا سا اس کو اینالائز کرتے ہیں. اس وقت میری نظر میں جو سب سے اہم کیس ہے، جو پبلک امپورٹنس کا ہے، جس کا آئین سے بھی تعلق ہے، جمہوریت سے بھی تعلق ہے، اور جس میں ہیومن رائٹس بھی انوالوڈ ہے، بنیادی حقوق بھی انوالوڈ ہیں، اور جس کو پرائیورٹی پہ کرنا چاہیے، اور فل کورٹ کرے بے شک، لیکن ڈے ٹو ڈے چلانا چاہیے، اور جو نہیں چل رہا وہ ہے الیکشن کے میٹر کا. وہ کیس آپ صحیح طریقے سے کہہ سکتے ہیں کہ وہ ایسا کیس ہے جس کو پبلک دیکھنا بھی چاہتی ہے، سننا بھی چاہتی ہے، اور پبلک میں اس کو اگر ٹرانسپیرنٹ طریقے سے سنایا جائے تو بہت خوش آئند بات ہوگی. یہ کیس جو آج کل چل رہا ہے اس کی بھی اپنی اہمیت ہے، لیکن آپ نے درست فرمایا کہ اس کا شاید پبلک انٹرسٹ اتنا نہیں، وہ زیادہ ٹیکنیکل ہے، وہ زیادہ کورٹ عدالت کے جو اپنے پروسیجرز ہیں، اپنے قواعد ہیں، اپنے رولز ہیں، ان کے ساتھ اس کا زیادہ تعلق ہے. جو کیس چل رہا ہے اس کو اگر ہم سن رہے ہیں، بہت اچھے بریلینٹ سوالات بھی جج صاحبان کی طرف سے آ رہے ہیں، بہت بریلینٹ قسم کی ذہین دماغ والی آرگیومنٹس بھی ہو رہی ہیں، بحث ہو رہی ہے مختلف وکلا کی طرف سے، بڑے ٹیکنیکل پوائنٹس ہیں. لیکن اصل میں ہے کیا، یہ کیس کیا ہے؟ کیس میرا خیال ہے اگر میں آپ کو عام سادے الفاظ میں بیان کروں تو پارلیمنٹ نے سوچا کہ ہم عدالت کو جو سو موٹو پروسیڈنگز آرٹیکل 184 کے تحت سپریم کورٹ کرتا ہے اس کے خلاف ہم ایک اپیل کی گنجائش دے دیں لوگوں کو، کیونکہ اپیل کی گنجائش نہیں ہے ابھی تک موجود، تو ایک اپیل کی پروویژن دے دی. اور دوسرا یہ کہا
کہ بجائے چیف جسٹس صاحب خود اپنے فیصلے کریں بینچ بنانے کے بارے میں یا سو موٹو پروسیڈنگز لینے کے بارے میں، ہونا یہ چاہیے کہ ایک ان کے ساتھی جو سینئر ججز ہیں مل کے فیصلہ کریں، کم از کم 2 سینئر ججز ان کے ساتھ بیٹھیں تاکہ ایک ذرا مشاورت سے فیصلہ ہو۔ تو یہ جہاں تک قانون کا تعلق ہے، یہ تو اس میں میرا خیال ہے کوئی شک نہیں کہ یہ اچھا قانون ہے، ایسا ہونا چاہیے، اپیل بھی ہونی چاہیے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو سپریم کورٹ چیف جسٹس کی پاورز ہیں ان کے اوپر بھی ایک طرح سے ایک مشاورت کے ساتھ فیصلے ہونے چاہیے جس طرح ہر ادارے میں ہوتے ہیں۔ تو یہ بڑا اچھا قانون ہے، لیکن جو بحث ہو رہی ہے وہ شاید یہ نہیں ہے کہ یہ قانون اچھا ہے یا برا ہے، بحث یہ ہے کہ یہ قانون سازی کس طریقے کار سے ہونی چاہیے، کیا یہ قانون سازی عام قانون سے ہونی چاہیے یا آئین کے تحت ہونی چاہیے۔ یہ اس لیے ٹیکنیکل یہ ہے مسائل، بالکل وہ ٹیکنیکلٹیز لگتا ہے، ہاں تنقید اس لیے ہو رہی ہے سوشل میڈیا پہ بھی کیونکہ لوگ سمجھ نہیں پا رہے، وہ ٹیکنیکل بحث ہے تو وہ کہتے ہیں کہ اس کا امپورٹنس ہمارے ساتھ کیا ہے، لیکن اس کی بالکل صحیح۔ جی وسیم صاحب، سر اگر مجھے آپ وسیم صاحب کو بھی گفتگو میں یہاں شامل کرنے دیں۔ وسیم صاحب ویری کوئکلی سر، آپ اس پہ کچھ کہنا چاہیں گے بیفور آئی آسک مائی نیکسٹ کوسچن جو علی ظفر صاحب نے بات کی؟ جی یہ میں یہی کہنا چاہوں گا، سوال اس وقت یہ نہیں ہے کہ اچھا قانون ہے برا قانون ہے، بہت سے لوگوں کے خیال میں اچھا قانون ہوگا، لیکن یہاں پہ سوال اختیارات کا ہے کہ سپریم کورٹ کی جو رول میکنگ پاور ہے اس پہ کیا پارلیمنٹ اس میں مداخلت کر سکتی ہے، اگر کر سکتی ہے تو کس حد تک، کیا عام قانون سے کر سکتی ہے یا آئین میں ترمیم کی ضرورت ہے۔ تو یہ ایک سوال ہے جو کہ عام آدمی کے لیے تو شاید اہمیت نہ ہو کیونکہ وہ سمجھتا ہے ٹیکنیکل ہے۔ سر اگر یہ دوسرے نقطے پہ میں آپ کی توجہ دلوا سکوں، اور سر وہ یہ ہے کہ آبویسلی ججز کا اختلاف جو ہے وہ ہمیں صاف نظر آ رہا ہے، بار بار جب بھی پروسیڈنگز ہوتی ہیں اس کے اندر جس طرح کے وہ سوالات پوچھ رہے ہیں، اور اب یہ کوئی نئی بات تو نہیں ہے، اب ہم سب نے خبریں پڑھ لی ہیں، ہم سب نے یہ دیکھ لیا ہے کہ پچھلے دنوں میں بھی بہت اختلافات رہے، بٹ آبویسلی اب وہ اسکرین پہ سب کو نظر آ رہے ہیں۔ سر اس کو آپ کس طرح دیکھیں گے کہ یہ جو لائیو براڈ کاسٹ ہو رہی ہے اس میں جو ڈویژن ہے بینچ کی یا جس کو جو کہا جاتا تھا وہ بہت ویزیبل ہوتی چلی جا رہی ہے؟ جی بات یہ ہے جی کہ جب فل کورٹ بیٹھتا ہے اور اس قسم کا کیس ان کے سامنے آتا ہے تو قدرتی بات ہے کہ ہر ایک کا اپنا نقطہ نظر ہوتا ہے، وہ قانون کے اپنی سمجھ کے مطابق اس کو تشریح کرنا چاہتا ہے۔ تو جو آپ کو کہہ رہی ہیں کہ نظر آ رہا ہے کہ اختلاف ہے، یقیناً میرے خیال میں اختلاف ہی ہوگا، لیکن جو فیصلہ اکثریت کا ہوگا، یعنی اس وقت 15 ججز ہیں، 8 ججز جو اس سے زیادہ جو فیصلہ کریں گے وہی سپریم کورٹ کا فیصلہ ہوگا، اور اختلاف رائے ہونا یہ ایک قدرتی بات ہوتی ہے، اور بہت سے اہم کیسز میں ہم نے دیکھا ہے کہ ججز کے درمیان اختلاف ہو جاتا ہے، تو یہ میرے خیال میں کوئی انہونی بات نہیں ہے۔ دیکھنا یہ ہے کہ جو حتمی فیصلہ آئے گا وہ اکثریت اس میں کیا کہتی ہے، کیا فیصلہ کرتی ہے کہ کیا اختیارات ہے پارلیمنٹ کا یا نہیں ہے یا کس حد تک ہے، تو وہ فیصلہ جو ہوگا وہ پاکستان کا قانون بن جائے گا، اسی کے تحت پر سب کچھ چلے گا۔ بالکل سے علی ظفر صاحب، سر یہی کیونکہ اختلافات بھی ہیں، ساتھ میں چیف جسٹس صاحب چاہتے ہیں کہ جلد از جلد اس کیس کو نمٹا دیا جائے، سر کتنا آسان لگتا ہے آپ کو کہ یہ جس طرح چیف جسٹس صاحب کہہ رہے ہیں کہ 3-4 دنوں میں کیس کو نمٹنا ہے، ایک طرف آپ دونوں جو ہیں وہ بار بار کہہ رہے ہیں کہ کیس بہت اہم ہے، اس کا جو امپیکٹ ہوگا وہ بہت سگنیفیکنٹ ہوگا، پارلیمنٹ کے لیے بھی جیسے آپ نے خود کہا کہ بہت سی اپیلز ہو سکیں گی، تو کتنا آسان ہوگا چیف جسٹس صاحب کے لیے کہ وہ اس کیس کو جلدی چلا پائیں اور جلد فیصلہ آ جائے so that the judges can then also go back to the other benches؟ یہ دیکھیں، سب سے پہلے تو اختلافات کی بات کرتے ہیں تھوڑی سی، آپ نے 2-3 بار ذکر کیا اختلافات کا۔ جی ذاتی طور پہ میرا خیال یہ ہے اور میری یہ رائے ہے کہ
जजेस सुप्रीम कोर्ट के जो होते हैं वो एक बराबर अहमियत के, चाहे चीफ जस्टिस हों या उनके फेलो जजेस हों, हर कोई अपनी अहमियत रखता है, और हम एक्सपेक्ट यही करते हैं एक वकील की हैसियत से और एक पब्लिक की हैसियत से। हम यही एक्सपेक्ट करते हैं कि हर जज अपना अपना माइंड बनाएगा अपने इशू को और फैसला करेगा, और उसमें जब आप फैसला कर रहे हैं किसी लीगल पॉइंट पे, कानूनी नुक्ते पे, तो आपका अपना अपना ख्याल है, अपनी अपनी जूरिस्प्रूडेंस है, वो वाले इख्तलाफात आम देखने में आते हैं और आने भी चाहिए। ये नहीं हो सकता कि सारे 15 के 15 जजेस जो हैं वो एक ही राय रखते हों, अनलेस मैटर इतना क्लियर हो कि उसमें दो राय हो नहीं सकती। अगर ऐसा मामला है जिसमें दो राय हो सकती हैं, तो वो ऑब्वियसली हम एक्सपेक्ट करेंगे कि हर जज अपना अपना पॉइंट ऑफ व्यू देगा। पब्लिक उसको मुदाखलत कहती है, उसको इख्तलाफ कहती है, लेकिन मैं उसको समझता हूँ कि ये इख्तलाफ नहीं, ये एक अच्छी डिबेट का, हेल्दी डिबेट का फोरम है सुप्रीम कोर्ट, जहाँ 15 जजेस बैठे हैं, सारे ब्रिलियंट जजेस हैं, सारे अपना अपना मौक़िफ़ दे रहे हैं। तो ये तो था इख्तलाफ के बारे में। अब जहाँ तक मामला है कि इसको जल्दी किया जा सकता है कि नहीं, मेरा ख्याल है जो चीफ जस्टिस होते हैं वो एक तरह से गाइड भी करते हैं एक जब कोर्ट बैठा हो, और वो एक प्रोसीजर को अगर तेज करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, और वो कोशिश कर रहे हैं। अब तो लगता ये है कि शायद ये केस इन एनी केस फाइनल होने जा रहा है, और अब उसको काफ़ी स्पीड अप किया है चीफ जस्टिस साहब ने। लेकिन जहाँ तक सवालात का वो है, सवाल पूछते हैं जज साहिबान, उनका जवाब देना पड़ता है हर वकील को, फिर हर वकील अपना अपना मौक़िफ़ पेश कर रहा है, तो कुछ ताख़ीर तो होगी केस में। इसको आप एक तरह से स्ट्रीम रोल तो नहीं कर सकते कि आप उसको फौरन फैसला कर लें, तो ये आपको मीडियम रखना पड़ता है, टाइम भी देना पड़ता है, वक्त भी देना पड़ता है, सुनना भी पड़ता है, सवालात के जवाब भी होते हैं, सवालात भी होते हैं। लेकिन मेरा ख्याल है अब ये कंक्लूजन पे आ रहा है, और यही देखेंगे हम कि अब जो फैसला आएगा उस पर कुछ इख्तलाफात होंगे, कुछ मेजॉरिटी से फैसला होगा, जिस तरह वसीम सजाद साहब ने भी कहा। सही। एक और मैं जिक्र करता चलूं, बिल्कुल ठीक सर, आपने एक नया प्रोसेस शुरू हुआ है जिसमें एक लाइव कवरेज हो रही है, तो इसके ऊपर भी डिबेट बड़ी अहम है, क्योंकि एक तरफ कुछ लोगों का ख्याल है कि ये ज़रूरी है, ट्रांसपेरेंट प्रोसेस होना चाहिए, अदालती निज़ाम को पब्लिक भी समझे और देखे और केस को सुने। लेकिन दूसरी तरफ ये भी कहा जाता है कि अगर ये इस तरह की लाइव कवरेज होती है तो फिर तनकीद ना सिर्फ वकला पे, बल्कि तनकीद या डिबेट, लेमैन डिबेट जजेस पे भी शुरू हो जाती है। कोई कहता है कि ये जज ने दुरुस्त कहा, जो दूसरा मौक़िफ़ रखता है पब्लिक से वो उठ के कहता है कि इस तरह जज ने दुरुस्त नहीं सवाल पूछा। तो वो एक तरह से रेपुटेशन जो है अदालत की भी डैमेज हो सकती है। ये भी एक तरफ की डिबेट है। तो हमने देखना है कि क्या ये जो लाइव कवरेज का प्रोसेस है ये दुरुस्त भी है कि नहीं, इसके ऊपर भी डिबेट होनी चाहिए। बिल्कुल ठीक। वसीम साहब, सर जो बहुत चीफ जस्टिस साहब के ये रिमार्क्स थे, जैसे अली जफर साहब ने खुद कहा कि जब इस तरह लाइव ब्रॉडकास्ट होगी तो लोग नोट तो करेंगे, तो सर मेरे ख्याल में सहाफ़ियों को ये दिलचस्पी इसमें बहुत रही, जो पार्लियामेंट के हवाले से चीफ जस्टिस साहब ने कहा कि अगर वो कोई अच्छा काम पार्लियामेंट करना चाहती है तो फिर रुकावट नहीं डालनी चाहिए, और ये उन्होंने ऑब्वियसली 2/3 मेजॉरिटी के कॉन्टेक्स्ट में कहा। अब सर कैसे आप इसको इंटरप्रेट करेंगे या करना चाहेंगे भी? देखिए जी, बात अच्छी है बुरे की नहीं है, बात इख्तियारात की है कि जो काम पार्लियामेंट ने किया है, यानी कि एक कानून पास किया है, क्या उसको आइन के तहत ये इख्तियार है कि सुप्रीम कोर्ट की रूल मेकिंग पावर में मुदाखलत करे? अच्छा बुरा तो अपनी जगह है, यकीनन अच्छा होगा। बहुत सारे लोग समझते हैं कि अपील का हक भी होना चाहिए, बेंचेस भी कमेटी को बनाना चाहिए, ये एक अलहदा डिबेट है। इस वक्त सवाल ये अच्छे या बुरे की नहीं है, सुप्रीम कोर्ट में बहस इख्तियारात की हो रही है, पार्लियामेंट का क्या इख्तियार है, सुप्रीम कोर्ट का क्या इख्तियार है आइन के तहत। और दूसरा मेरे ख्याल में ये जो सवाल अली जफ़र साहब ने उठाया है बहुत अहम है कि इस पे भी डिबेट होनी चाहिए कि ये जो टेलीवाइज्ड हेयरिंग हैं ये अच्छा है मुल्क के कानून के लिए और सुप्रीम कोर्ट के लिए, ये अच्छा नहीं है, क्योंकि इसके दोनों पहलू हैं।
امریکہ میں وہ او جی سمسن کیک میں بہت سی ٹیلی ویژن کوریج ہوئی تھی، اس کے بعد بھی وہاں پہ پوسٹ مارٹم ہوتا رہا کہ بھئی یہ ٹھیک ہے یا غلط ہے. تو اس کے میرا خیال میں چیف جسٹس صاحب نے ایک کمیٹی بھی بنا دی ہے جو اس پہ غور کرے گی، تو دیکھیں وہ کیا فیصلہ کرتی ہے. لیکن یہ واقعی ایک بہت اہم سوال ہے کہ پبلک یہ جو ٹرانسمیشن ہوتی ہے، جہاں پہ پھر زیادہ وہ کوشش ہوتی ہے کہ جی ذرا پبلسٹی کے لیے باتیں کی جائیں، اور ذکر بھی ہے سپریم کورٹ میں کہ جی بہت سارے کیسز میں وکلا ایک دوسرے کے جو آرگیومنٹس ہوتے تھے وہ اڈاپٹ کر لیتے تھے. اب کوئی اڈاپٹ نہیں کرنا چاہتا، وہ کہتا ہے میں بھی ٹی وی پہ آؤں، لوگ مجھے سنیں، اس سے ایک ان کو اطمینان ہوتا ہے. تو لہذا یہ چیزیں واقعی سوچنے والی ہیں، بحث طلب ہیں، اور اس پہ ایک بڑی سنجیدہ بحث ہونی چاہیے کہ یہ درست ہے یا نہیں ہے. جی ویری کوئکلی علی ظفر صاحب، سر اگر میں یہاں کہ آپ دونوں سے حضرات سے کہ کیا آپ ڈسٹنکشن کر رہے ہیں بٹوین لائیو کوریج آن دا مین اسٹریم نیوز چینلز، یا اگر سپریم کورٹ کی ویب سائٹ پہ کانسٹنٹ اس طرح کی لائیو اسٹریمنگ ہوتی رہے تو کیا فرق پڑے گا؟ یہ دونوں 30 سیکنڈز ایچ. جی علی ظفر صاحب سر فرسٹ یو. چاہے ایشو وہ نہیں ہے کہ آپ کس میڈیم پہ آپ کر رہے ہیں براڈ کاسٹ، چاہے وہ سپریم کورٹ کا اپنا چینل ہو، یوٹیوب ہو، چاہے مین اسٹریم میڈیا ہو، ایشو ہے لائیو اسٹریم ہونی چاہیے کہ نہیں. آئی تھنک یہ ڈیبیٹ ہے، اور سرٹنلی ایک چیز تو بڑی کلیئر ہے کہ اس کے لیے رولز ہونے چاہیے پھر کہ کون سا کیس ایسا ہے جس پہ بحث ہونی ہے، سننی ہے، کون سا کیس ہے جس پہ بحث نہیں سننی، کیا اس کے کرائٹیریاز ہیں، کس طرح کی لائیو کوریج ہوگی وغیرہ وغیرہ. سو یہ ایک ڈیبیٹ میرا خیال ہے لائیو کوریج ہے، ناٹ میڈیم کا فرق نہیں پڑتا ہے. وسیم صاحب ویری کوئکلی سر the same question to you. جی بالکل صحیح کہا انہوں نے جی. سوال یہ نہیں کہ کس طرح سے اس کو پریزنٹ کیا جائے پبلک کے سامنے، بنیادی سوال یہ ہے کہ ہونا چاہیے یا نہیں ہونا چاہیے. اور یہ ایک نئی چیز ہے، اس پہ کمیٹی میرے خیال میں بن چکی ہے، اور پبلک میں بھی اپنی آراء دینی چاہیے. لیکن زیادہ میرے خیال میں جو لوگ اس سے متعلق ہیں، وکلا ہیں، ججز ہیں، اس کو بڑی سنجیدگی سے لیں، اور کیونکہ یہ ایک بہت اہم سوال ہے اور اس پہ فیصلہ کریں گے یہ ٹھیک ہے یا غلط ہے. بہت بہت شکریہ ہمارے دو مہمانوں ہمارے لیے وقت نکالا. ناظرین یہاں پہ لیں گے ایک چھوٹا سا بریک، جو ہم بریک سے واپس آئیں گے تو ہم بات کریں گے معیشت کے حوالے سے. اسٹے ود اس. ویلکم بیک. پروگرام کے اس حصے میں ہم ذکر کریں گے پاکستان کی معیشت کا. یہ ایک ایسا ایشو ہے جس پہ میرے خیال میں پچھلے چند سالوں میں تقریباً ہر دوسرے تیسرے دن ہم گفتگو تو کرتے ہی رہتے ہیں. مسائل مگر بڑھتے ہی چلے جا رہے ہیں بحث کے باوجود. ایک طرف اگر ہم معیشت کو دیکھیں تو کیئر ٹیکر گورنمنٹ نے کافی اقدام کرتے ہوئے ہمیں نظر آ رہے ہیں. حوالہ ہنڈی، اسمگلنگ، جو ایک اسپیکولیشن کہا جا رہا تھا کہ ایکسچینج ریٹ یا ڈالر کرنسی کی مارکیٹ میں ہو رہی ہے، اس کے اوپر کریک ڈاؤن سے بہت واضح فرق ہمیں نظر آ رہا ہے. اور پچھلے کافی دنوں سے جو روپے کی قدر ہے وہ تقریباً آہستہ آہستہ روز بڑھتے ہوئے نظر آ رہی ہے. اور یہ ایک ایسی چیز ہے جس کا کریڈٹ ایک طرف کیئر ٹیکر کابینہ اور حکومت بھی لے رہی ہے، تو دوسری طرف اسحاق ڈار صاحب اور بھی جو معیشت کے ایکسپرٹس ہیں وہ بھی تعریف کر رہے ہیں اس کی کہ یہ جو اقدام تھے، ایڈمنسٹریٹو میجرز تھے، یہ بہت ضروری تھے اسپیکولیشن کو روکنے کے لیے. مگر اس کے ساتھ ساتھ آبویسلی یہ گفتگو بھی ہو رہی ہے اور بار بار ہو رہی ہے کہ جو اوور آل فنڈامنٹلز معیشت کے ہیں ان کو جب تک ٹھیک نہیں کیا جائے گا تو کسی چیز سے بھی لانگ رن میں اتنا زیادہ فرق نہیں پڑے گا. اور اسی حوالے سے ورلڈ بینک کی بھی کچھ جو تجاویز ہیں وہ سامنے آئی ہیں، ان کے اوپر میڈیا میں رپورٹس بھی شائع ہوئی ہیں. ایک ایسی رپورٹ نے یہ ہائی لائٹ کیا تھا کہ ورلڈ بینک نے بھی غالباً اور ریکمنڈیشنز دی ہیں کہ جو انکم ٹیکس ہے اس کو بڑھایا جائے، جو تنخواہ دار طبقہ ہے، جس پہ بہت تنقید بھی ہوئی تھی کیونکہ یہ بھی اب
तफसील से रिपोर्ट हो रहा है कि किस तरह जो सैलरीड क्लास है, तनख्वाहदार तबका है पाकिस्तान का, उसके ऊपर जो बोझ है या जितने वो टैक्सेस देते हैं शायद हमारा अमीर तबका भी नहीं देता। इसी रिपोर्ट के हवाले से पिछले दिनों में एक तफसील सिटिंग भी हुई, एक लोकल थिंक टैंक तबादला ने गालिबन वो अरेंज की, और वहाँ जो सीनियर इकोनॉमिस्ट हैं वर्ल्ड बैंक के टोबायस हक, उन्होंने भी इस हवाले से गुफ्तगू की, और उनके बयान में उन्होंने ये कहा कि जो टैक्स बेस है उसको बढ़ाने की ज़रूरत है। पाकिस्तान के जो अमीर तरीन ज़रई और प्रॉपर्टी सेक्टर है, उन्होंने कहा कि इसके ऊपर टैक्स में इजाफा जो करना है वो प्रायोरिटी होना चाहिए। उन्होंने कहा कि वर्ल्ड बैंक के लिए भी वो प्रायोरिटी है और ये मुल्क के लिए भी यही प्रायोरिटी होनी चाहिए थी। और उन्होंने यहाँ ये इस बात को दोहराया कि तनख्वाहदार तबका जो है वो बहुत ज़्यादा टैक्स दे रहा है। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान का जो जीडीपी है उसमें 2% ज़मीन और प्रॉपर्टी पर, जबकि एग्रीकल्चर पे टैक्स लगाने से जीडीपी का 1% टैक्स से जमा किया जा सकता है। और उन्होंने ये भी कहा कि ये दोनों जो इश्यूज़ हैं, ज़मीन और ज़रई इनकम पर टैक्स, ये सूबाई हुकूमत की ज़िम्मेदारी है। इसके ऊपर अभी बहस तो जारी है, पर एक तरफ तो हमें ये नहीं मालूम कि केयर टेकर हुकूमत इस तरह के इक़दामात कर सकती है कि नहीं, और दूसरा नज़र नहीं आ रहा, मगर निजकारी के अमल में कुछ तेज़ी हमें नज़र आ रही है। PIA के हवाले से ये बार बार कहा जा रहा है कि अगले 4 माह में इसको प्राइवेटाइज़ कर दिया जाएगा। इन सब मामलात पे गुफ्तगू करने के लिए आज हमारे मौजूद हैं अली हसनैन साहब, एसोसिएट प्रोफेसर हैं लम्स में, माहिर माशियात हैं, और हमें ज्वाइन किया है डॉक्टर खाकान नजीब साहब ने, साबिक तर्जुमान वजारत ख़जाना, और ही इज़ ऑल्सो इकनॉमिक एक्सपर्ट। वेलकम टू द शो जेंटलमैन। जी डॉक्टर हसनैन, आपसे गुफ्तगू का सर आगाज़ करेंगे। वर्ल्ड बैंक की ऑब्वियसली जो रिपोर्ट सामने आई, जो सैलरी क्लास के हवाले से उसमें बात थी या एक रिकमेंडेशन थी, उस पर बहुत तनकीद हुई। क्या आपके ख्याल में वो जो उनका डिफेंस था उस हवाले से कि वो एक रिकमेंडेशन थी, प्रायोरिटी उनकी तरफ से भी एग्रीकल्चर और प्रॉपर्टी है, डू यू थिंक इट सॉर्ट ऑफ क्लियर्स द एयर? मेरे ख्याल में जो लोग इस रिपोर्ट की तनकीद कर रहे हैं उन्होंने शायद उस रिपोर्ट को खोल के पढ़ा नहीं है, क्योंकि मेरी नज़र में ये एक बहुत संजीदा मसला है कि हमने अपने कौमी ख़जाने में जो एक हम खसारे में हम चलते हैं, जो हमारा फिस्कल डेफिसिट है, उसको हमने हैंडल कैसे करना है। और उसको हैंडल करने के लिए मैंने इससे ज़्यादा संजीदा रिपोर्ट जनरली देखी नहीं है। उसको आप खोल के पढ़ें तो सही, वो ऑनलाइन पढ़ी हुई है, जिसका दिल करे, जो आपके नाजरीन इस बात से मुतमईन ना हो जाएं और उसको खोल के देखें, तो उसके अंदर ये लिखा हुआ है कि हम अपने, सबसे पहले तो सिंपल सी बात ये है कि पाकिस्तान पिछले 10 साल में उन्होंने बड़ा क्लियर नंबर्स, हमारे अपने नंबर्स हैं, हमारे इदारों के अपने नंबर्स हैं, कि पिछले 10 साल के अंदर हमने अपना जो खसारा है उसको किस तरह और मज़ीद बिगाड़ा है पहले से। यानी 2010 तक हम खसारे में होते थे इस लिहाज से कि हम जो हमारा सूद होता था उसको हम वापस अदा नहीं कर सक रहे थे, जिसको हम एक फिस्कल डेफिसिट का नाम देते हैं। लेकिन अब क्या हो रहा है कि हम प्राइमरी फिस्कल डेफिसिट में चले गए, यानी कि हम ना सिर्फ अपने खसारे को या अपने सूद को पे बैक करने के लिए मज़ीद कर्जा ले रहे हैं, लेकिन हम अपने डे टू डे अखराजात के लिए भी कर्जे मज़ीद ले रहे हैं। जिसका मतलब ये है कि हमने अपने आप को एक प्लान पे ऐसे नहीं रखा हुआ कि हम अपना कर्जा कभी भी अदा कर सकें। यानी इस साल जो मैं कर्जा ले रहा हूँ वो सिर्फ पिछले साल को अदा करने के लिए, और जो इस साल मैं कर्जा ले रहा हूँ उसके ऊपर सूद चढ़ा के मैं अगले साल बगैर कोई प्लानिंग किए हुए जब जाऊँगा तो जाहिर है एक बिगाड़ आएगी जो हम देख रहे हैं। तो उसमें जो रिपोर्ट शुरू होती है वो सिर्फ इस बात से शुरू होती है कि जी आपने अपना, ये आपका खसारा है, पाकिस्तान का खसारा है, तो पाकिस्तान के पास कोई स्ट्रैटेजी होनी चाहिए उसको ठीक करने के लिए। उसके अंदर उन्होंने मुख्तलिफ चीज़ों पर बात की, उनकी 5 डिफरेंट रिपोर्ट्स हैं जिसके अंदर वो बात करते हैं कि खसारे के डिफरेंट जो आप अपने अखराजात करें उसको किस तरह समेटना है और टैक्सेशन को किस तरह बढ़ाना है। उसके अंदर अगर उनकी 1 या 2 आपको पूरी 5 रिपोर्ट्स के ऊपर जो मबनी एक पूरा उनका प्रोजेक्ट है, उसके अंदर अगर आपको एक बुलेट पॉइंट उनका पसंद नहीं आया तो आप उसको साइड पे रख दें, लेकिन फिर उस प्रपोजल के एवज आपके पास कुछ और होना चाहिए, कोई और आइडिया होना चाहिए जो कि हमारा मेन मकसद है, उसको हमने किस तरह अचीव करना है, उसके ऊपर कोई बात नहीं कर रहा। बिल्कुल सही। डॉक्टर खाकान नजीब साहब, सर यही बात जो अली हसनैन साहब ने की कि प्रपोजल्स भी बहुत हैं और हम सबको भी मालूम है कि क्या प्रपोजल्स हैं,
पर जो भी हुकूमत आती है वो ये फैसला नहीं कर पाती, और जैसे कि अब मेरे ख्याल में बहुत हाईलाइट हुआ है और सही हाईलाइट हुआ है कि सैलरीड क्लास के ऊपर इतना बर्डन डाल दिया है कि जो बहुत अमीर तरीन तबकात हैं पाकिस्तान में वो भी इतना टैक्स नहीं दे रहे जितना सैलरीड क्लास इस वक्त दे रही है। तो इतनी ज्यादती के साथ एक मुल्क कैसे चलाया जा सकता है सर? डॉक्टर खाकान नजीब सर, आपको आवाज आ रही है? जी अब आ रही है। जी सर, आपने सवाल सुना और शैल आई रिपीट इट? नहीं, प्लीज रिपीट इट। जी सर, मैंने कहा कि ये अली हसनैन साहब की आपने बात सुनी होगी, ये वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट के बाद बार बार ये बहस भी हो रही है, ये रिपोर्ट्स में भी आया है कि तनख्वाहदार तबके पर कितना ज्यादा बोझ है। पाकिस्तान के अमीर तबकात भी इतना टैक्स नहीं देते जितने सैलरी क्लास देती है। तो सर ये कब तक इस तरह चलाएंगे? ये क्यों नहीं किसी को एहसास होता कि ये कितनी ज्यादती है टू द मिडिल क्लास इन द कंट्री? तो अरफा, मैंने वो रिपोर्ट देखी है बिकॉज बहुत मीडिया में बात हुई, सो आई हैव गॉन थ्रू द होल रिपोर्ट। देखें, एक तो बात ये कि वो एक ही चीज उसमें से पिकअप कर ली गई है कि, और वो चीज उन्होंने शायद उसको रिट्रीव कर लिया है कि वो पुराने डेटे पे बेस करके उन्होंने कहा था, और अब कंसिडरिंग द लास्ट बाउट ऑफ इन्फ्लेशन जो पिछले साल आया और जो इस साल चल रहा है, और अनएम्प्लॉयमेंट इन द लेबर मार्केट, आई थिंक उन्होंने कहा है कि ये शायद हमारी रिकमेंडेशन जो है शायद मौजू ना हो। बट लेट्स टॉक अ बिट मोर डिटेल। देखिए, उसमें बहुत सी ऐसी चीजें हैं उस रिपोर्ट में जो हमारे ही डेटे, फॉर एग्जांपल हमारे इकोनॉमिक सर्वे से ले आप तो 2240 की हमने 2240 अरब रुपए की FY23 में अरफा हमने दी है टैक्स एग्जेम्पशंस। तो उन्होंने कहा है कि इनके बारे में सोचें, मैं भी कहता हूं इनके बारे में सोचें। फिर उन्होंने कहा है कि आपके जो रिटेलर्स हैं, सवाल तो यही है ना कि सोचते क्यों नहीं है? आप भी कहते रहते हैं, वर्ल्ड बैंक भी कह रहा है, अली हसनैन जैसे साहब भी कहते हैं। अब तो मुझे मुझे जो सवाल का जवाब चाहिए वो ये चाहिए कि हमारी हुकूमतें क्यों नहीं कर रही? जी, मैं इस पे आता हूँ। सो एक तो ये कि हम उसको कॉम्प्रिहेंसिवली अगर रिपोर्ट को देखें, इसी तरह उन्होंने रिफॉर्म ऑफ इनकम टैक्स पे बात की है, सिंप्लिसिटी पे की है, ड्यूटीज हटाने पे की हैं, वो जो 3 हमारे सेक्टर्स आउटसाइड हैं उस पे की हैं। मैं इससे 2-3 बातें बड़ी जरूरी आपके सामने रखूंगा। अभी रिसेंटली इससे भी एक बेहतर रिपोर्ट है पाकिस्तान पे, पाकिस्तान का टैक्स एडमिनिस्ट्रेटिव और डायग्नोस्टिक असेसमेंट IMF ने ADB के थ्रू कराई है। आई नो बिकॉज मेरे चंद दोस्त उसमें इन्वॉल्व थे, सो वो भी एक बहुत कॉम्प्रिहेंसिव रिपोर्ट मौजूद है। पाकिस्तान की जो तीसरी चीज है ना, जब आप पाकिस्तान के फेडरल फिस्कल फ्रेमवर्क को देखेंगे जो कि ब्रोकन है, अली ठीक कह रहे हैं बिल्कुल, और ब्रोकन इस हद तक है कि जो सूद देना है 7,303 अरब इस साल, उसको देने के लिए आरफा 324 अरब रुपए बोरो करने पड़ेंगे। दिस इज रियली सीरियस। इसको कंबाइन करें अब आप एक्सपेंडिचर रिफॉर्म से, तब आप अपने फेडरल फिस्कल फ्रेमवर्क को संभाल पाएंगे। तो पहली तो ये बात है, ये दोनों साथ साथ करते क्यों नहीं है ना, यही तो अब चीज हाईलाइट करने की है। हम सर बहुत सालों से ये बात कर रहे हैं, सबको मालूम है क्या करना है। We now need to address, take the bull by the horns. Why is nobody doing it? सो एब्सोल्युटली, एक तो ये बात है कि इसकी ओनरशिप हमें खुद लेनी पड़ेगी। देखिए, वर्ल्ड बैंक या कोई रिपोर्ट्स लिख सकता है, वर्ल्ड बैंक के कई प्रोग्राम्स भी चले हैं, टार्प था, कई DLIs चले हैं जो लिंक्ड इंडिकेटर प्रोग्राम्स हम कहते हैं। आपको इसकी ओनरशिप खुद लेनी पड़ेगी। मैं सबसे बड़ी बात आपके सामने रखूं, अगर आपने ग्रैनुलर लेवल पे आना है, आप जाके ये देखिए कि 5 साल में कितने FPR के चेयरमैन तब्दील हुए हैं। अगर मैं इतने ही किसी जगह के वाइस चांसलर तब्दील करता रहूं तो क्या वो यूनिवर्सिटी ही पनप सकती है या नहीं? सबसे पहला सवाल यह है कि आपको FPR में चेयरपर्सन लाना है 3 से 5 साल में। जब तक आप उसके साथ बैठ के पाकिस्तान का जो FPR टैक्स टू GDP रेशियो है जो 9 को नहीं क्रॉस कर रहा, ये तय नहीं करेंगे कि वो क्या एडमिनिस्ट्रेटिव, वो क्या पॉलिसी के और वो क्या स्ट्रक्चरल मेजर्स लेगा। तो लेट्स लुक फॉरवर्ड। 5 साल हुकूमत आ रही है, आप 3 साल का, अभी जो इनकम्बेंट है मैं इनको जानता हूं, ही इज वर्क विद मी, आई थिंक विद इन अ ईयर और सो ये भी रिटायर हो जाएंगे, फिर आप एक नया इंसान लाएंगे। सो पहली चीज ये करनी है कि आपने तय करना है कि दिस हैज टू बी अ लॉन्ग टर्म रिफॉर्म of 3 years at least
with a new person जिसके साथ political leadership ये बैठ कर तय करेगी कि how will the FBR be reformed in the next 3 years. इसी तरह हमारा एक बड़ा important अदारा है, उसको कहते हैं प्राल, जो कि automation करता है. आपने उसके साथ भी यही तय करना है कि आपने अगले 3 साल का क्या रिफॉर्म फ्रेमवर्क है, और टैक्स टू जीडीपी रेशो, इसी तरह एक्सपेंडिचर साइड के रिफॉर्म हैं, वो ज्यादा सीरियस हैं. आप 17 सब्जेक्ट ऐसे हैं जो इस वक्त फेडरेशन चला रही है जो प्रोविंसेस में होने चाहिए. आई थिंक वी नीड टू सीरियसली थिंक अबाउट इट. ज़कात, उशर, एजुकेशन, हेल्थ, क्लाइमेट, ये हमारा काम नहीं है. बिल्कुल ठीक जी. सॉरी सर, मुझे यहाँ जी नाज़रीन यहाँ पे लेते हैं हम एक छोटा सा ब्रेक. विल बी राइट बैक और हम अपने मेहमानों से गुफ्तगू जारी रखेंगे. स्टे विद अस. गुफ्तगू करें अली हसनैन साहब से और डॉक्टर खाकान नजीब साहब से, और हम बात कर रहे हैं ओवरऑल मईशत के हवाले से. अब अली साहब, आप देख रहे हैं सर, एडमिनिस्ट्रेटिव मेजर्स जो हैं अगर हम देखें पिछले दिनों में वो बहुत लिए गए हैं, और उसकी वजह से हमें एक तरह की मईशत में स्टेबिलिटी भी नज़र आ रही है, इन द सेंस कि रुपये की जो कदर है वो बढ़ती हुई नज़र आ रही है. रोज़ ही तकरीबन उसमें इजाफा हो रहा है, आहिस्ता आहिस्ता हो रहा है मगर इजाफा हो रहा है. सर, ये एडमिनिस्ट्रेटिव मेजर्स जो हैं, चाहे वो क्रैकडाउन हो स्पेक्यूलेशन के ऊपर या स्मगलिंग के ऊपर, कितना फ़र्क डालेंगे, या कितना आपको लगता है कि विदाउट एड्रेसिंग दी अदर थिंग्स, बिकॉज ऑब्वियसली केयर टेकर हुकूमत है, कितना कामयाब रहेंगे ये सारे एफर्ट्स? इसके 2-3 सतह पे जवाब बनते हैं. एक तो ये कि फौरी तौर पे तो हमें नज़र आ रहा है कि इसका इमीडिएट एक पॉजिटिव इफेक्ट है आपके आपकी फॉरेन करेंसी पर, आपके एक्सचेंज रेट पर. पॉजिटिव उस लिहाज से जिस लिहाज से पाकिस्तान के अंदर गुफ्तगू होती है डॉलर को लेकर कि सस्ता डॉलर जो है वो पॉजिटिव है और महंगा डॉलर बुरा है. और हमने अपनी पूरे मुल्क में माशी गुफ्तगू को इसी एक चीज़ के ऊपर रख लिया है. इसी पॉइंट के ऊपर हम इसके इर्द गिर्द घूमते रहते हैं कि डॉलर सस्ता है महंगा है. ये नहीं सोचते कि हमारी डॉलर कमाने की सलाहियत को क्या हो रहा है. जब हम डॉलर को सस्ता रखते हैं तो हम अपनी डॉलर कमाने की सलाहियत को घटाते हैं और अपने डॉलर की डिमांड को बढ़ाते हैं. और जब आप उसको कई साल तक इस तरह एक आर्टिफिशियली रखते हैं तो उसके असरात फिर आप दहाइयों तक भुगतते हैं. लेकिन क्योंकि वो सियासी तौर पर एक अच्छी तरह चीज़ कह लें पैकेज हो जाती है, बिकती है, नारे लगाने के लिए अच्छी चीज़ है कि जी डॉलर की ये आज से नहीं, ये कोई 4-5 दिहाइयों से हमारी सियासत के अंदर ये एक अलमिया है कि हम सिर्फ डॉलर के रेट के ऊपर बात करते हैं, ना कि डॉलर कमाने की सलाहियत को. सो एडमिनिस्ट्रेटिव मेजर का मेरे नज़र में कोई फ़ायदा नहीं है जब तक कि हम अपने ट्रेड बैलेंस को नहीं देखेंगे. और ट्रेड बैलेंस बेहतर करने के लिए हमें डॉलर को अलाउ करना पड़ेगा कि वो अपनी लेवल खुद फाइंड करे. और हमें फिर ये बुनियादी सवाल पूछने पड़ेंगे कि पाकिस्तान का पिछले 20-25 सालों में मुशर्रफ के एरा के स्टार्ट से लेकर आज तक पाकिस्तान का एक्सपोर्ट टू जीडीपी रेशो गिरा क्यों, और क्या हमने ऐसे इकदाम लिए कि जिसकी वजह से ये खराबी आई. जब तक हम अपनी गलतियों को डिटेक्ट नहीं करेंगे, उसकी अंडरस्टैंडिंग नहीं क्रिएट करेंगे, कंसेंसस नहीं बनाएंगे, तब तक हम कैसे उम्मीद लगा सकते हैं कि अगला साल पिछले साल से बेहतर होगा. तो और उस कंसेंसस के ना बिल्ड होने की 2 वजूहात मुझे नज़र आती हैं. एक ये कि पाकिस्तान में यूनिवर्सिटीज़ को हमने तब तवज्जो नहीं दी, और इसलिए हमारे पास एक बेस ऑफ जो एकेडमिक स्ट्रेंथ है वो उतनी नहीं है जितनी होनी चाहिए. नंबर 2 और शायद ज़्यादा अहम ये है कि हमारे जो कौमी इदारे हैं जैसे प्लानिंग कमीशन है, मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस है, स्टेट बैंक है, उसके अंदर इंटरवेंशन भी बहुत ज़्यादा है और अच्छे हमारे काबिल लोग जो हैं उनको वहाँ ऊपर नहीं आने दिया जाता है. तो हमारे ही लोग पाकिस्तानी जो हैं वो वर्ल्ड बैंक और IMF में लिख के जो रिपोर्ट्स लिखते हैं उसकी हम कदर करते हैं, लेकिन उन्हीं पाकिस्तानियों को हम अपने इदारों के अंदर, तो जब तक हम अपने इदारों के अंदर एक कंसेंसस नहीं बिल्ड करेंगे, ये नहीं कि जो हुकूमत आई वो फिर से व्हाट्सएप के ऊपर इधर उधर सवाल पूछ रहे हैं और फिर 4 रिपोर्टें उठा के स्क्रीनशॉट्स लेकर जो है वो जवाब आ रहे हैं. एक तरतीब के साथ हमारे इदारों के पास. अली हसनैन साहब, लगता है कि आप ये कोई ज़ाती तजुर्बे से बात कर रहे हैं स्क्रीनशॉट्स की और व्हाट्सएप की? नहीं, मतलब देखें, संजीदगी का एक कमी है हमारे मुल्क में, और हमें उसको अब जाके सिर्फ ये देखेंगे, ये जो पब्लिक एक्सपेंडिचर रिपोर्ट वर्ल्ड बैंक की जिस पर हम गुफ्तगू कर रहे हैं,
اس کا ایکویولنٹ مجھے آپ دکھا دیں اس کوالٹی کا ہمارے ادارے کے اندر، نمبر 1. نمبر 2، اگر پاکستان اس کرائسس میں، تو آج سے تو نہیں ہے، فسکل ڈیفیسٹ ہم پچھلے 20-30 سال سے چلا رہے ہیں. مجھے دکھائیں کہ ہمارے اداروں کے اندر کنسنسس ایک یہ کریٹ ہوا ہو کہ یہ 4-5 ہم نے لیورز غلط استعمال کیے ہیں، ان کو ہم نے ٹھیک کرنا ہے. تو سیاسی بالکل ٹھیک بلیم تب ڈالیں گے جب آپ کے پاس جی معاف کریے گا سر، اب ذرا وقت کم ہے تو میں ڈاکٹر صاحب کو بھی جی آپ پوائنٹ مکمل کر لیں، دین آئی گو ٹو ڈاکٹر خاقان نجیب. صرف یہ ہے کہ آپ ایک تعمیر نو نہ کریں، پیچھے جا کے دیکھیں کہ کیا چیز چلی اور کیا چیز نہیں چلی، اور اس کو سمپلی آپ جا کے ریویو کریں اور اس کو امپلیمنٹ کریں. بالکل صحیح. ڈاکٹر صاحب، پی آئی اے کی پرائیویٹائزیشن کا ذکر ہو رہا ہے، ذرائع سے بار بار یہ اطلاع آ رہی ہے کہ اب اگلے 3-4 مہینے میں یہ ہو جائے گا. سر ڈو یو ریئلی تھنک اٹس دیٹ اتنا آسان رہے گا پی آئی اے کو پرائیویٹائز کرنا؟ ایک تو یہ کہ پی آئی اے پہ بہت کام ہوا ہے. میں آپ کو ایک اگر مثال دوں تو آپ حیران ہو جائیں گے. 2013 یا 14 کی بات ہے، ہم فائنانس منسٹری میں ہی تھے، تو اس وقت بھی یہ ڈیسائیڈ ہو گیا تھا کہ پی آئی اے 1 پی آئی اے 2 یعنی کہ ایسٹس کو کلین اپ کرنا ہے. یہ ایک میرا خیال ہے کسی فائنینشیل ایڈوائزر کی رپورٹ تھی اینڈ اٹ واز اگریڈ. مجھے یاد ہے کہ ہم نے رات کو پی آئی اے 2 بھی بنا دی تھی تاکہ یہ ایسٹس کا ٹرانسفر شروع ہو. اس کے بعد بہرحال اٹ وازنٹ فالوڈ تھرو ان دیٹ گورنمنٹ. دس از این اولڈ آئیڈیا، اٹ ہیز بین دیئر. اس وقت پی آئی اے کی پوزیشن بہت پریکیریس ہے. پی آئی اے کے جو ایسٹس سے کمپیئر کریں تو 5 گنا ان کی ڈیٹ اینڈ لائبلٹیز ہیں، 750 ارب کے قریب ڈیٹ اینڈ لائبلٹیز ہیں، اور اس کے یہ دس از 5 times اٹس ایسٹس، اٹس بلیڈنگ ایوری منتھ. سو آئی تھنک ان کے پاس کوئی اور طریقہ نہیں ہے. فاسٹ ٹریک کر دیا گیا ہے. آئی تھنک جو اس وقت ایف اے کی ہائرنگ ہے اس کو فاسٹ ٹریک کر دیا گیا ہے. دے آر گوئنگ ٹو کم ان. یہ سیپریشنز ہوں گی. میرا نہیں خیال کہ ان دا نیکسٹ couple of months ایسا ہوگا، بٹ this idea has been there. They know کہ اس کی جزیات کیا ہیں، how fast can they move on it, and they should. 94 روٹس ہیں، ان کو علیحدہ کرنا ہے. فائنینشیل ریسٹرکچرنگ، ایچ آر ریسٹرکچرنگ، یہ سب کچھ ہونا ہے. پی آئی کی سبسڈریز علیحدہ ہونی ہے، اینڈ دین لیٹ سی کہ اس کی انٹرنسک ویلیو کیا نکلتی ہے. بٹ ان دا کمنگ 1 year I think we can move with it quite fast if we really decide کہ یہ کام ہم نے کرنا ہے. I think ایک لوکل ایئر لائن کا انٹرسٹ بھی اس وقت ہے اس میں، جو انیشل انٹرسٹ شو کیا گیا ہے. اینڈ آئی ریئلی ہوپ کہ ہم یہ کریں گے، بیکاز جو کوازا فسکل ڈیفیسٹس ہیں نا، ہم نے پہلے اس میں بات کی ہے ساری فسکل ڈیفیسٹس کی. آپ کے کوازا فسکل ڈیفیسٹس جو کہ 212 اسٹیٹ اونڈ انٹرپرائزز انکلوڈنگ دی پاور سیکٹر، پی آئی ایز، دی گیس سیکٹر از انٹینبل. 5 ارب کا تو کوازا 5,000 ارب کا تو کوازا فسکل ڈیفیسٹ صرف پاور اور گیس میں کھڑا ہوا ہے. پی آئی اے کے میں 2013 سے اب تک کے نقصانات دیکھوں تو 550 ارب کے ہیں. اب آپ بتائیے کہ کیا کرنا ہے. اس میں پرائیویٹائزیشن کمیشن کی جو کمپٹنس لیول ہے نا، وہ بہت امپورٹنٹ ہوگا. آئی تھنک اف یو ریئلی وانٹ ٹو سی دیز تھنگس تھرو، وہاں پہ آپ کو بہت ہی زیادہ قابل ایسے لوگ لانے پڑیں گے جو کارپوریٹ فائنانس کا تجربہ رکھتے ہوں. اگین دین پروبیبلی ویل بی ایبل ٹو موو ود اٹ مچ فاسٹر. بہت بہت شکریہ ہمارے 2 مہمانوں کا، انہوں نے ہمارے نکالا. ناظرین آج کے لیے بس اتنا ہی. ویل بی بیک ٹمارو ایٹ دی سیم ٹائم.